मियाँ बीवी के 10 गुनाह घर में बेबहा गुर्बत, परेशानियां और मुसीबतें लाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आज की नसीहतें आपके घर के हालात बदल सकती हैं। वो हालात जो आपको रातों को जागने पर मजबूर कर देते हैं, वो परेशानियां जो आपके बच्चों के चेहरों की मुस्कुराहट छीन लेती हैं, और वो दुख जो आपके दिल को अंदर से तोड़ देते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ गुर्बत की। वो गुर्बत जो इंसान के हौसले को खत्म कर देती है, ख्वाबों को बिखेर देती है और उम्मीदों को दफन कर देती है। गुर्बत वो जख्म है जो हर रोज गहरा होता है, लेकिन कोई भी मरहम लगाने वाला नहीं मिलता। गुर्बत वो अजियत है जो माँ को अपने बच्चों के भूखे चेहरे देखने पर मजबूर कर देती है। गरीबी वो अजाब है जिसका दर्द सिर्फ वही जानता है जिसने रातें भूख से जाग कर गुजारी हूँ। माँ की आंखों में छुपे आंसू और बच्चों के लिए दुआ करते होंठ गरीबी की सबसे बड़ी तस्वीर है। एक बाप जो अपनी बेटी के जहेज के लिए दर बदर भटकता है, लेकिन जब कहीं से कोई सहारा ना मिले तो बताओ उस गरीब का दिल कैसे ना टूटे। गरीबी वो बोझ है जो इंसान की कमर को तोड़ देता है, लेकिन जुबान पर शिकवा नहीं आने देता। एक गरीब की जिंदगी का सबसे बड़ा जुर्म एक गुर्बत है, जिसे इंसान समझने से कासिर है। गरीबी में इज्जत भी बिकती है, ख्वाब भी जलते हैं और उम्मीदें भी दफन हो जाती हैं। अमीरी के दरवाजे गरीबों के लिए हमेशा बंद होते हैं, जहां सिर्फ तमाशे के लिए इन्हें बुलाया जाता है। जो अपने बच्चों को भूखा सोते देखे, वो बाप अपनी जिंदगी से क्या उम्मीद रखे। गरीबी में ना वक्त का सुकून है और ना दिल का करार। हर लम्हा एक नया इम्तिहान होता है। गरीबी वो जख्म है जिसे हर नजर देखती है, लेकिन कोई मरहम लगाने वाला नहीं होता। प्यारी बहनों, अमीरी की चमक के पीछे अक्सर दिलों की सयाही छुपी होती है, जो गरीब की आंखों में नजर आती है। गुर्बत ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी आजमाइश है जो इंसान के दिल को टूटने पर मजबूर कर देती है। लेकिन मेरी प्यारी बहनों, हर तारीकी के बाद रोशनी है। गुर्बत अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये हमेशा के लिए है। अगर हम अपनी जिंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ढाल लेते हैं, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांग लेते हैं, अपने अमाल को दुरुस्त करें और इन 10 गुनाहों से तौबा करें, साथ ही एक वजीफा पढ़ें, तो गुर्बत को खत्म किया जा सकता है। वो 10 गुनाह जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ, अगर आप इनसे तौबा करें और एक वजीफा जो अभी बताऊंगी, वो वजीफा अगर आप पढ़ लें तो गुर्बत से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। प्यारी बहनों, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि गुर्बत घर में क्यों आती है। मेरी प्यारी बहनों, औरतों मर्दों के 10 गुनाहों की वजह से घर में बेबहा गुर्बत आती है। घर परेशानियों और मुसीबतों की दलदल में फंस जाता है। मियाँ बीवी के 10 गुनाह घर की बुनियादों को हिला देते हैं, खुशियों को मिटा देते हैं और ऐसी गुर्बत का दरवाजा खोल देते हैं जो पूरे खानदान को तबाह कर देती है। प्यारी बहनों, अब बात करते हैं कि वो कौन से 10 गुनाह हैं जो घर को गरीबी की दलदल में फंसा देते हैं। सबसे पहला गुनाह, औरतों मर्दों का पहला गुनाह जो घर में बेबहा गुर्बत लाता है, वो है नमाज में गफलत। नमाज में गफलत वो गुनाह है जो घर से बरकत को खत्म कर देती है और अल्लाह की रहमत को दूर कर देती है। नमाज अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत और रिज़्क की कुंजी है जो इंसान के लिए जमीनों आसमान के दरवाजे खोल देती है। नमाज रिज़्क के फरिश्तों को राजी करती है और वो अल्लाह के हुक्म से दूर से गैब के खजानों को लेकर इंसान के घर तक पहुँचते हैं। जहाँ नमाज होती है वहाँ अल्लाह की रहमत का नज़ूल होता है और हर वो दरवाजा खुलता है जो इंसान की जिंदगी में बंद हो चुका हो। नमाज वो वसीला है जो इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है। वो घर जहाँ नमाज का नूर होता है, वहाँ फरिश्ते सुकून और बरकत लेकर आते हैं। नमाज के साथ अल्लाह ताला की रजा हासिल होती है और अल्लाह जिससे राजी हो जाए उसके लिए दुनिया के तमाम खजाने खोल दिए जाते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा खूबसूरत सा जिंदगी बदल देने वाला वाकया सुनाऊंगी। प्यारी बहनों, एक गाँव में एक दीनदार किसान रहता था जिसकी जिंदगी का हर एक लम्हा नमाज के नूर से मुनव्वर था। कहत साली ने गांव के हर घर को मायूसी के अंधेरों में धकेल दिया, मगर उसका खेत सरसब्ज और उसके मवेशी तंदुरुस्त थे। गांव में कहत पड़ा हुआ है, कहत साली के बावजूद भी उसके खेत हरे भरे थे, मवेशी तंदुरुस्त थे। गांव के लोग हैरत ज़दा होकर उसके पास आए और पूछा, ये कैसे मुमकिन है कि तुम्हारा रिज़्क महफूज रहे जबकि हम सब परेशान हैं। किसान ने मुस्कुरा कर कहा, नमाज मेरे रब के साथ मेरा कमाल का ताल्लुक है और जो अल्लाह से जुड़ जाए उसकी जमीन भी आसमान की तरह बाबरकत हो जाती है। लोग खामोश हो गए, मगर किसान ने मजीद कहा, रिज़्क मेहनत से आता है मगर बरकत अल्लाह की इबादत से आती है। सुभान अल्लाह, रिज़्क मेहनत से आता है मगर बरकत अल्लाह की इबादत से आती है। दुनिया में जो देखो वो तुम्हारे लिए है, मगर जो नहीं देख सकते वो तुम्हारी नमाज के लिए है। प्यारी बहनों, एक बात हमेशा याद रखना
जो अल्लाह के दर पर झुक जाए उसके लिए दुनिया भी झुक जाती है। जहाँ अल्लाह का जिक्र होगा वहाँ उसकी रहमतों का नज़ूल होगा। रिज़्क़ बांटने वाले फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से उन्हीं घरों का रुख करते हैं जहाँ अल्लाह की इबादत होती है। जो लोग नमाज छोड़ देते हैं वो दर हकीकत अपने रिज़्क़ के दरवाजे खुद बंद कर देते हैं। मेरा अल्लाह फरमाता है कि मेरी याद के बगैर दिल मुर्दा हो जाता है, और जब दिल मुर्दा हो जाए तो दुनिया की कोई भी नेमत सुकून नहीं दे सकती। तुम्हारे पास लाख दौलत हो, करोड़ों का माल हो, तुम्हारे पास जायदादें हो, घर हो, बंगले हो, लेकिन अगर आपका दिल मुर्दा हो चुका है तो दुनिया की ये तमाम आसाइशें मिलकर भी तुम्हें सुकून नहीं दे सकती। वो सुकून जो तुम्हें नमाज पढ़ने से मिलता है। नमाज इंसान के दिल को जिंदगी देती है और अल्लाह की मदद को खींच लाती है। नमाज के बगैर रिज़्क़ बेबरकत हो जाता है और जिंदगी मुश्किलात से भर जाती है। वो घर जहाँ नमाज नहीं होती वहाँ ना सुकून होता है, ना खुशियाँ और ना ही अल्लाह की मदद। नमाज वो चिराग है जो अंधेरों में रोशनी करता है और गुमराह इंसान को सिराते मुस्तकीम पर ले आता है। नमाज हर परेशानी का इलाज है और हर मुश्किल का हल है। अगर आप रिज़्क़ चाहती हैं, अगर आप अपने घर में सुकून लाना चाहती हैं, खुशियाँ लाना चाहती हैं, तो नमाज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, क्योंकि जहाँ नमाज होगी वहाँ अल्लाह होगा, वहाँ किसी चीज की कमी नहीं होगी। प्यारी बहनों, पहला गुनाह था नमाज में गफलत। ये सबसे बड़ा गुनाह है जो घर में बेबहा गुर्बत लाता है। अब बात करते हैं दूसरे गुनाह की। बीवी का दूसरा गुनाह नाशुक्री है। ये वो गुनाह है जो घर से सुकून को मिटा देता है, रिज़्क़ को रोक देता है और दिलों में ऐसी बेसुकूनी पैदा करता है जो इंसान की रूह तक को हिला कर रख देती है। नाशुक्री सिर्फ एक अमल नहीं बल्कि एक जहर है जो ताल्लुकात को खत्म कर देता है और घर की बरकत को दूर ले जाता है। प्यारी बहनों, एक बस्ती में एक मालदार शख्स रहता था जिसके पास दुनिया की हर एक नेमत मौजूद थी, लेकिन उसके दिल में हमेशा बेसुकूनी रहती। उसका दिल हर वक्त बेचैन रहता था, हर वक्त शिकायतों से भरा रहता था। कभी कम दौलत का शिकवा करता, कभी औलाद की नाफरमानी का। एक दिन एक अल्लाह वाले बुजुर्ग उसके पास आए और कहा, ए शख्स, तुम्हारे पास सब कुछ है, दुनिया की तमाम दौलत तुम्हारे पास है, मगर ये बताओ तुम्हारे दिल का सुकून कहाँ है? मालदार ने झुंझला कर कहा, यही तो समझ नहीं आती कि मेरे पास सब कुछ है मगर फिर भी मैं बेचैन हूँ, मेरा दिल फिर भी सुकून महसूस नहीं करता। बुजुर्ग मुस्कुराए और कहा, तुमने अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं किया। नाशुक्री वो जहर है जो इंसान को अंदर से खोखला कर देता है। बुजुर्ग ने उसे नसीहत की, जा किसी दिन अपनी दौलत को छोड़कर किसी फकीर के पास जाकर बैठना और उससे सुकून का राज पूछना। मालदार शख्स ने ऐसा ही किया। जब वो बेसुकून ज्यादा हो गया, उसकी बेसुकूनी ज्यादा बढ़ गई, तो एक दिन वो एक फकीर के पास गया जो एक पुरानी चटाई पर बैठा हुआ था। तो उसे पूछने लगा, तेरे पास कुछ नहीं फिर भी तू सुकून में कैसे है? फकीर मुस्कुरा कर बोला, मेरी नाशुक्री ने नहीं बल्कि शुक्रगुजारी ने मेरे दिल को सुकून दिया हुआ है। अल्लाह की नेमतों पर शुक्र वो दरवाजा है जो रूह को आजादी देता है और दिल को भरता है। फकीर ने कहा, याद रखो, सुकून ना दौलत से मिलता है ना औलाद से, ये तो शुक्र के एक सजदे में छुपा होता है। ना शुक्री करने वाला दुनिया पाकर भी खाली रहता है और शुक्र करने वाला खाली हाथ होकर भी दुनिया का बादशाह होता है। वो औरत जो शौहर की नाशुक्री करती है, प्यारी बहनों, आप में से कितनी औरतें होंगी जो अपने शौहरों की नाशुक्री करती हैं? मैं हर किसी की बात नहीं कर रही, लेकिन आज मेरे मुआशरे की अक्सर औरतें अपने शौहरों की नाशुक्री करती हैं। वो दरअसल अल्लाह की नाशुक्री कर रही होती हैं, क्योंकि शौहर अल्लाह की दी हुई अमानत है और इसकी कदर ना करना अल्लाह के फैसले से रूगर्दानी के मुतरादिफ है। जो औरत शौहर की कमाई को मामूली समझती है वो उस घर की बुनियादों को हिला देती है। ऐसी औरत के घर में रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते, क्योंकि अल्लाह उस औरत से नाराज होता है और शैतान उस पर मुस्कुराता है। शैतान ऐसी औरत के घर को अपना मस्कन बना लेता है और इसके दरवाजे पर अपना बिस्तर बिछा लेता है। ये वो औरत है जिसकी नाशुक्री की बू रिज़्क़ बांटने वाले फरिश्तों को दूर भगा देती है और उनके कदम इस घर के दरवाजे पर रुक जाते हैं, दरवाजे के अंदर दाखिल नहीं होते। नाशुक्री इंसान के दिल को अंधा कर देती है और इसके आमाल को बेकार बना देती है। जो औरत अपने शौहर की शुक्रगुजार नहीं होती वो अल्लाह की शुक्रगुजार कभी नहीं हो सकती, क्योंकि जो शख्स मखलूक का शुक्र अदा नहीं करता वो खालिक का शुक्र भी कभी अदा नहीं कर सकता। ऐसी औरत के घर में रिज़्क़ तो आता है लेकिन वो बरकत से खाली होता है, वो बरकत के बगैर होता है और बरकत के बगैर रिज़्क़ जमीन के ऊपर पड़ी बेजान मट्टी की मानिंद होता है। नाशुक्री का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इंसान के दिल को सख्त कर देती है। ये जो नाशुक्री है इसका एक बहुत बड़ा नुकसान है, ये इंसान के दिल को सख्त कर देती है। शौहर की नाफरमान औरत के चेहरे पर कभी मुस्कुराहट नहीं होती और उसके बच्चों की जिंदगी भी खौफ और परेशानी में गुजर जाती है। ऐसी औरत के घर में खुशियों का सूरज कभी तुलू नहीं होता और गम की रातें कभी खत्म नहीं होती। जो औरत शौहर की कमाई को हकीर समझती है, कम समझती है, वो उसकी मेहनत की बेकदरी करती है, तो इससे शौहर का दिल टूट जाता है और जब शौहर का दिल टूटे तो अल्लाह का अर्श भी कांप जाता है। ऐसी औरत अपने घर को अपनी नाशुक्री से वीरान कर देती है और अपनी जिंदगी को खुद बर्बाद कर लेती है। मेरा अल्लाह फरमाता है, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा, लेकिन अगर तुम नाशुक्री करोगे
تو میرا عذاب شدید ہے۔ اس لیے ہر عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی شکر گزار ہو تاکہ اللہ اس کے گھر میں سکون اور برکت عطا کرے۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ تھا عورتوں کا دوسرا گناہ جو گھر میں بے بہا غربت لاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں تیسرے گناہ کی۔ تیسرا گناہ فضول خرچی۔ یہ گھر کو ختم کر دیتا ہے، گھر کو اجاڑ کے رکھ دیتا ہے۔ فضول خرچی ایک ایسا زہر ہے جو گھر کے سکون، مال کی برکت اور زندگی کے سکون کو ختم کر دیتا ہے۔ فضول خرچی صرف مال کا ضیاع نہیں بلکہ انسان کی عقل، شعور اور عزت کا بھی زوال ہے۔ وہ عورت جو شوہر کی کمائی کو غیر ضروری چیزوں میں ضائع کرتی ہے وہ در حقیقت اپنے گھر کی بنیادوں کو کھوکھلا کر رہی ہوتی ہے۔ فضول خرچی انسان کو اللہ کی ناراضگی کے قریب لے جاتی ہے اور رزق کے دروازے بند کر دیتی ہے۔ وہ مال جو اللہ کی راہ میں خرچ ہونا چاہیے تھا جب غیر ضروری خواہشات پر ضائع ہوتا ہے تو وہ نہ صرف برکت سے محروم ہو جاتا ہے بلکہ دنیاوی اور اخروی خسارے کا بھی باعث بنتا ہے۔ جس مال کی قدر نہ کی جائے وہ نعمت سے زحمت میں بدل جاتا ہے۔ وہ عورت جو شوہر کی محنت کی کمائی کو کھیل تماشوں میں اڑا دیتی ہے وہ اپنے گھر میں بے سکونی اور تنگ دستی کو دعوت دیتی ہے۔ فضول خرچی اس آگ کی مانند ہے جو نہ صرف رزق کو جلاتی ہے بلکہ دلوں کے سکون کو بھی خکستر کر دیتی ہے۔ گھر میں ہر وقت پریشانیاں اور بچوں کی ضروریات کا پورا نہ ہونا اور شوہر کا بوجھل دل، یہ سب فضول خرچی کی تلخ حقیقتیں ہیں۔ جو مال اللہ کی راہ میں خرچ نہ ہو وہ مال انسان کے لیے آزمائش بن جاتا ہے۔ فضول خرچی سے گھر میں نہ محبت باقی رہتی ہے، نہ سکون اور نہ ہی خوشحالی۔ میرا اللہ فرماتا ہے بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ وہ مال جو اللہ کی راہ میں خرچ ہونا تھا جب خواہشات کی بھینٹ چڑھتا ہے تو وہ اللہ کی رحمت کو روک دیتا ہے۔ جہاں فضول خرچی ہوگی وہاں تنگ دستی ہوگی اور جہاں قناعت ہوگی وہاں خوشحالی ہوگی۔ تیسرا گناہ تھا فضول خرچی۔ اب چوتھا گناہ بددیانتی اور جھوٹ۔ بددیانتی اور جھوٹ یہ وہ زہر ہے جو انسان کی زندگی کو برباد کر دیتا ہے اور اس کے گھر کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ بددیانتی وہ دھوکہ ہے جو نہ صرف دوسروں کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ انسان کی اپنی روح کو بھی زخمی کر دیتی ہے۔ یہ گناہ اللہ کی ناراضگی کا باعث بنتا ہے اور جب اللہ ناراض ہو، جس انسان سے اللہ ناراض ہو تو پھر اس کی زندگی کا سکون ختم ہو جاتا ہے۔ جھوٹ وہ آگ ہے جو انسان کی عزت، مال اور سکون کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ جو شوہر یا بیوی ایک دوسرے کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں وہ در حقیقت اپنے رشتے کو ختم کرنے کا بیج بوتے ہیں۔ جھوٹ اعتماد کو ختم کر دیتا ہے اور اعتماد کے بغیر گھر کی عمارت کبھی مضبوط نہیں ہو سکتی۔ بددیانتی وہ اندھیرا ہے جو انسان کے دل کو روشنی سے محروم کر دیتا ہے۔ جو شوہر اپنی بیوی سے مالی معاملات میں بددیانتی کرتا ہے وہ اپنے رزق کو بے برکت کر دیتا ہے اور جو بیوی اپنے شوہر کے ساتھ جھوٹ بولتی ہے وہ اپنے گھر کا سکون خود تباہ کرتی ہے۔ جھوٹ بولنے والا کبھی سکون نہیں پا سکتا کیونکہ جھوٹ کی عمارت ہمیشہ گرنے کے لیے ہی کھڑی ہوتی ہے۔ بددیانتی انسان کی دنیا کو بھی برباد کرتی ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے عذاب کا باعث بنتی ہے۔ پیاری بہنوں، انسان جو دوسروں کو دھوکہ دیتا ہے، جو عورت دوسروں کو دھوکہ دے، جو مرد دوسروں کو دھوکہ دے، وہ اپنے لیے اللہ کے عذاب کے قریب ہو جاتا ہے، وہ اپنے لیے اللہ کے عذاب کو قریب لے آتا ہے۔ بددیانتی وہ کانٹا ہے جو دوسروں کو زخمی کرنے سے پہلے خود انسان کے ہاتھوں کو زخمی کرتا ہے۔ جب میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ ایمانداری نہ کریں تو ان کے درمیان محبت ختم ہو جاتی ہے اور گھر ایک میدان جنگ بن جاتا ہے۔ جھوٹ کی عمر مختصر ہوتی ہے لیکن اس کے نتائج ہمیشہ برے رہتے ہیں۔ وہ گھر جہاں جھوٹ بولا جائے وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے اور وہ گھر اللہ کی رحمت سے، اللہ کی برکت سے محروم ہو جاتا ہے۔ ایمانداری وہ خوشبو ہے جو گھر کو جنت کا گہوارہ بناتی ہے۔ بددیانتی کا ہر عمل انسان کی عزت کو مٹی میں ملا دیتا ہے۔ جو بیوی اپنے شوہر سے چھپ کر پیسہ خرچ کرتی ہے وہ نہ صرف اپنے گھر کو تباہ کرتی ہے بلکہ اپنی آخرت کو بھی خطرے میں ڈال دیتی ہے۔ پیاری بہنوں، سچائی وہ چراغ ہے جو اندھیروں کو روشنی میں بدل دیتا ہے اور جھوٹ وہ اندھیرا ہے جو روشنی کو ختم کر دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا گھر سکون کا گہوارہ بنے تو اپنے دل کو سچائی اور ایمانداری سے مزین کریں کیونکہ جہاں سچائی ہوگی وہاں سکون ہوگا اور جہاں جھوٹ ہوگا وہاں بے سکونی ہوگی۔ پیاری بہنوں، اب پانچواں گناہ، شوہر اور بیوی کی ایک دوسرے کے ساتھ بدتمیزی۔ یہ وہ تیر ہے جو نہ صرف گھر کے سکون کو برباد کرتا ہے بلکہ بچوں کے دلوں میں بھی ایسا خوف پیدا کرتا ہے جو ان کی شخصیت کو ہمیشہ کے لیے متاثر کر دیتا ہے۔ بدتمیزی محبت کے رشتے کو کاٹنے والی وہ تلوار ہے جو دلوں کو زخمی کر دیتی ہے۔ جب شوہر اور بیوی ایک دوسرے سے نرمی کی بجائے سختی اور تلخی اختیار کرتے ہیں تو گھر کا ماحول ایک جنگ کا میدان بن جاتا ہے۔ جب محبت کی زبان بند ہو جائے تو بدتمیزی کا شور پورے گھر کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ شوہر کا سخت رویہ بیوی کے دل کو زخمی کرتا ہے اور بیوی کی تلخ زبان شوہر کی عزت نفس کو مٹی میں ملا دیتی ہے۔ میری پیاری بہنوں، ایک بات یاد رہے کہ بدتمیزی وہ آگ ہے جو محبت کو راکھ میں بدل دیتی ہے اور سکون کو ختم کر دیتی ہے۔ ایسا گھر جہاں شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے لیے عزت نہ رکھیں، ایک دوسرے کی قدر نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ تمیز سے پیش نہ آئیں،
تو ایسے گھر بچوں کے لیے خوف اور بے سکونی کی جگہ بن جاتا ہے۔ بچے والدین کی زبان اور رویے کا عکس ہوتے ہیں، جو وہ سیکھتے ہیں وہی کرتے ہیں، اور بدتمیزی انہیں زندگی بھر کے لیے کمزور بنا دیتی ہے۔ جو والدین ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے وہ اپنے بچوں کو محبت اور عزت کا سبق نہیں دے سکتے۔ شوہر اور بیوی کی محبت گھر کی بنیاد ہوتی ہے، اور جب بنیاد کمزور ہو تو گھر کی عمارت کبھی مضبوط نہیں ہو سکتی۔ بدتمیزی کا ہر لفظ دلوں کو دور کر دیتا ہے اور محبت کو نفرت میں بدل دیتا ہے۔ جہاں عزت نہ ہو وہاں محبت کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ شوہر اور بیوی کا رشتہ صرف محبت نہیں بلکہ اللہ کی امانت ہے، اور امانت میں خیانت اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ جو شوہر اپنی بیوی کو کم تر سمجھتا ہے وہ اللہ کی ناراضگی کو مول لیتا ہے، اور جو بیوی اپنے شوہر کی عزت نہیں کرتی وہ اپنی عزت کو خود کھو دیتی ہے۔ پیاری بہنوں، محبت کا رشتہ نرمی اور عزت سے پروان چڑھتا ہے، لیکن بدتمیزی اسے بخیر دیتی ہے۔ اگر شوہر اور بیوی ایک دوسرے کی عزت کریں تو گھر کو جنت کا گہوارہ بنا سکتے ہیں، لیکن اگر بدتمیزی کا سلسلہ جاری رہے تو وہ گھر جہنم کا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔ پیاری بہنوں، گھر میں غربت، پریشانیاں اور مصیبتیں لانے والا چھٹا گناہ حلال اور حرام کی تمیز نہ کرنا۔ یہ وہ تباہی ہے جو گھر کے رزق کو ختم کر دیتی ہے اور زندگی کو مصیبتوں سے بھر دیتی ہے۔ حرام کا ایک لقمہ انسان کی دعاؤں کو آسمان تک پہنچنے سے روک دیتا ہے۔ جب انسان حلال و حرام کی حدود کو مٹا دیتا ہے تو وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے اور شیطان کے قریب ہو جاتا ہے۔ حرام کا رزق وہ زہر ہے جو نہ صرف انسان کی روح کو گمراہ کرتا ہے بلکہ اس کی نسلوں کو بھی برباد کر دیتا ہے۔ جو گھر حرام کے مال سے چلتا ہے وہ گھر سکون سے خالی ہو جاتا ہے اور وہاں رحمت کے فرشتے قدم تک نہیں رکھتے۔ اللہ کے نزدیک حلال روزی وہ خزانہ ہے جس سے دنیا اور آخرت دونوں سنورتی ہیں، اور حرام وہ بوجھ ہے جو انسان کو زمین و آسمان کے درمیان بے بس کر دیتا ہے۔ اگر زندگی کو برکتوں سے بھرنا چاہتی ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں خوشحالیاں لانا چاہتی ہیں تو حلال کو اپنائیں اور حرام سے بچیں، کیونکہ جہاں حلال ہوگا وہاں سکون ہوگا اور جہاں حرام ہوگا وہاں پریشانیاں ہوں گی۔ آپ خود بھی اپنے شوہر سے حلال کا تقاضا کیا کریں، اگر خود کمائیں تو بھی حلال، اگر شوہر سے کچھ طلب کریں وہ بھی حلال طلب کریں۔ جب آپ اپنے شوہر سے حلال طلب کریں گی تو گھر میں سکون آئے گا، پریشانیوں کے جنازے نکل جائیں گے۔ پیاری بہنوں، گھر میں غربت، پریشانیاں اور مصیبتیں لانے والا 7واں گناہ رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی، جو اللہ کی ناراضگی اور معاشرتی تنہائی کا سبب بنتا ہے۔ 8واں گناہ غیبت اور حسد، جو دلوں کو سخت کر دیتا ہے اور دعاؤں کو رد کر دیتا ہے۔ اب 9واں گناہ بچوں کی تربیت میں غفلت، جو ایک نسل کو برباد کر کے گھر کی بنیادوں کو ہلا دیتا ہے۔ 10واں گناہ اللہ کے ذکر سے غفلت، جو انسان کو شیطان کے قریب اور اللہ کی رحمت سے دور کر دیتا ہے۔ یہ گناہ گھر کو ایسی جگہ بنا دیتے ہیں جہاں سکون کا نام و نشان نہیں رہتا، بچوں کی معصوم مسکراہٹ غائب ہو جاتی ہے اور ہر چہرہ اداسی میں ڈوب جاتا ہے۔ وہ گھر جہاں خوشبوئیں مہکتی تھی وہاں اب صرف غم کی گہری پرچھائیاں ہیں۔ غربت صرف مال کی کمی کا نام نہیں بلکہ سکون، محبت اور برکت کے خاتمے کا نام ہے۔ جو گھر اللہ کے احکامات سے منہ موڑ لے وہاں نہ سکون رہتا ہے، نہ عزت اور نہ ہی خوشیاں۔ یاد رکھیں، اللہ کے احکامات سے روگردانی وہ آگ ہے جو پورے گھر کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ اپنے اعمال کو درست کریں، گناہوں سے بچیں اور اپنے گھر کو دوبارہ محبت اور برکت کا گہوارہ بنائیں، کیونکہ یہی اصل کامیابی ہے۔ میری پیاری بہنوں، یہ تھے وہ 10 گناہ جو گھر میں بے بہا غربت لاتے ہیں، گھر کو پریشانیوں کی بھٹی میں دھکیل کر اسے جلا کر راکھ کر دیتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کے بعد آپ ان 10 گناہوں سے سخت نفرت کرنے لگیں گی، آپ اللہ سے توبہ کریں گی اور ان گناہوں سے چھٹکارا پالیں گی۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان گندے اور غلیظ گناہوں سے بچنے کی اور ان سے پکی سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ۔